औज़ुबिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। मैं मीडिया के तमाम दोस्तों का बेहद शुक्रगुजार हूँ। बहुत शॉर्ट नोटिस पे शायद आपको इत्तला मिली और आप यहाँ पर आए। इसके लिए मैं एक बार फिर कहूँगा कि देखिए, मीडिया और हमारा एक चोली दामन का साथ होता है। तो विजिट्स तो हम कर रहे थे, तो आज हमने सोचा कि आपसे बात भी की जाए और मैं एक बार फिर आपका शुक्रगुजार हूँ कि शॉर्ट नोटिस पे आप तशरीफ़ लाए। आपके इल्म में होगा कि जब से ये गवर्नमेंट वजूद में आई और उसके बाद कैबिनेट का ऐलान हुआ, मुख्तलिफ लोगों को मुख्तलिफ जिम्मेदारियाँ मिली और हमारे हिस्से में जो जिम्मेदारी आई वो इंतहाई अहम और हसास नोयत। तो मेरी नज़र में या मेरे ख्याल में इंडोर रहकर कंप्यूटर्स पे काम करना, ग्राफ बनाना, ये भी एक ठीक काम है, लेकिन आप जब तक रियलिटी ग्राउंड में नहीं जाते, फील्ड में काम नहीं करते, खुद अपनी आंखों से नहीं देखते, तो चीज़ों का उस तरह से समझ में आना मुश्किल होता है। और हमने इसी सिलसिले में सरप्राइज विजिट्स किए, उनका सिलसिला अभी भी जारी है। आपके इल्म में होगा कि मैंने अभी चार्ज अज्यूम नहीं किया था, तो मैं उसी रोज़ पिम्स चला गया था। वहाँ पर मैंने कुछ ऑब्जर्वेशन है हमारी, उस पर काम कर रहे हैं और आज आपके सामने यहाँ पॉली क्लिनिक में मौजूद है। अपने विजिट के दौरान मैंने कुछ बेकायदगियों का नोटिस लिया है, इंतज़ामिया से बात भी की। कुछ उनकी तरफ से मसाइल हैं जिनका ताल्लुक मिनिस्ट्री से है, मिनिस्ट्री की तरफ से उनको सहूलियात मुयस्सर करनी है, और कुछ ऐसी चीज़ें हैं कि जो विद इन दी रिसोर्सेज, अवेलेबल रिसोर्सेज, वो ठीक की जा सकती हैं। और मुझसे डॉक्टर नौर साहब और उनकी टीम ने ये वादा किया है कि ये उसको बेहतर करेंगे और इंशाल्लाह इसी तरह के विजिट्स जारी रहेंगे और इस शोबे को प्रैक्टिकल और करीब से देखने की ज़रूरत है, ना कि इस पे सिर्फ बैठ के तज्ज़िये किए जाए। तो आप दोस्तों के बहुत शुक्रिया के साथ मैं चाहूँगा कि आप लोगों के दिल में काफ़ी अरसे से मुझसे मिले भी नहीं हैं, कई सवालात भी होंगे, तो उसकी तरफ बढ़ा जाए। बहुत शुक्रिया। देखिए, इसमें जो हमने सबसे बड़ी बात नोट की है और अवामी तौर सतह पे भी ये बात देखी जा सकती है, डॉक्टर्स, स्पेशली यंग डॉक्टर्स, मुझसे काफ़ी डेलीगेशन वफूद ने मुलाकात की। पॉली क्लिनिक के लिए तो अभी उस तरह के अहकामात पाइपलाइन में हैं जो कि अभी तक लागू नहीं हुए, लेकिन पिम्स में बहुत सारी ऐसी चीज़ें मुझे देखने को मिली जिसकी जस्टिफिकेशन, लॉजिक कम से कम मुझे समझ में नहीं आती, और उसको जब हम पूरा उसको बगौर जायज़ा लेते हैं और उसके किसी अमली हल की तरफ जाते हैं, तो हमें बहुत सारे रास्तों से गुजरकर एक या दो कानून उनकी तरफ जाना पड़ता है जिसमें सर फहरस्त MTI है। अब ये MTI वाला जो एक कानून पास किया गया है, हम चाहते न चाहते हुए भी, बल्कि चाहते हुए, बेशक चाहते हुए, इसके रिव्यू में जा रहे। मैंने फैसला किया है कि मिनिस्ट्री इसके रिव्यू में जाएगी और जल्द ही अपना रिव्यू करके इसको कैबिनेट में वज़ीर आज़म के सामने पेश किया जाएगा, क्योंकि इसकी वजह से बहुत सारा निज़ाम जो है वो तबाही का शिकार है। जी, पटेल साहब, ये बताएं कि गुज़िश्ता हुकूमत जो थी वो बहुत ज़्यादा इंसिस्ट कर रही थी सेफ गार्ड के ऊपर। ज़ाहिर है आपको ब्रीफिंग मिली होगी
دیکھیں اس کو فوراً سے تو ہم ختم نہیں کر سکتے اور نہ ایسی کوئی تجویز ہے، اسے کنٹینیو کیا جائے گا. لیکن یہ آپ کی بات بالکل ٹھیک ہے کہ صحت کارڈ کے لیے جس طرح سے تشہیر کی گئی جتنی اس کی، تو بریک اپ وہ اعداد و شمار نہیں بتاتے جو ہم اور آپ ایکسپیکٹ کر رہے تھے یا ہمیں بتانے کی کوشش کی جا رہی تھی. تو اس میں تشہیری مہم کا ایک بہت بڑا حصہ ہے، اس کو بھی دیکھ لیں گے. اور پھر جب پیسے صوبوں نہیں دینے ہیں اور پھر فیڈرل گورنمنٹ اس کو صرف آرگنائز کرتی ہے تو اس آرگنائز کرنے کے پورے عمل کو بھی دیکھا جائے گا. لیکن اس وقت فی الفور اس پر کوئی ایسا فیصلہ نہیں کیا گیا کہ لوگوں کا علاج معالجہ بند ہو جائے، اس پر کوئی ایسی بات نہیں ہے. مزید کوئی سوال آئے گا تو کر. جی وزیر اعظم صاحب نے یہ میٹنگ پیر کو طلب کی ہے اور گزشتہ روز یعنی جمعے کے روز کل گزشتہ ہم اس پر میٹنگ کر چکے ہیں ٹاسک فورس کے ساتھ. بدقسمتی سے یہ رپورٹ ہوا ہے شمالی وزیرستان میں ایک 15 ماہ کے بچے میں پولیو وائرس ڈیٹیکٹ ہوا ہے اور جو کچھ مرحلوں پہ کنفرم ہو گیا اور کچھ پر ہونے جا رہا ہے. اس پر ہم نے کل بروز جمعہ ایک ارجنٹ ایمرجنسی میٹنگ کر لی تھی پولیو ٹاسک فورس کے ساتھ. اس میں ہمارے شہزاد بیگ صاحب جو ہے وہ اس کو لیڈ کرتے ہیں. یہ منسٹری میں ہوئی یہ میٹنگ اور اس میں ہم نے ایک پلان بنایا. وزیر اعظم صاحب نے چونکہ پیر کو یہ میٹنگ اپنے پاس رکھی ہے تو ہم وہ پلان ان سے شیئر کریں گے. لیکن اس کے تھوڑے خد و خال میں آپ کو بتاتا چلوں کہ یہ بدقسمتی ہے ہم تقریباً 15 ماہ سے ایسا کیس ڈیٹیکٹ نہیں ہو رہا تھا اور الحمدللہ اگر اللہ خیر کرتا تو ہم 3 سال میں پولیو فری ہو جاتے. لیکن اس حقیقت سے منہ بھی نہیں موڑا جا سکتا اور اس کو پوری طرح اس کی تفتیش بھی کی جائے گی. اور جو یہ پولیو کا وائرس ہے اب ہم اس کے پیچھے جانے لگے. انشاءاللہ عید کے فوراً بعد ہم دوہری قوت سے ڈبل طاقت سے یہ جو علاقہ ہے اور اس کے اطراف ڈسٹرکٹ بنو، ڈیرہ اسماعیل خان، ان کے 6 مختلف اضلاع میں ہم اس کو بالکل وار فوٹنگ پہ اس پہ کام کرنے جا رہے ہیں ڈبل طاقت سے. میں نے کہا جس طرح، اور ہم یہ نہیں اچھا اس میں ہمیں معلوم یہ کرنا ہے کہ یہ وائرس کہاں سے آیا یہ ابھی تک وہاں موجود ہے. جس راستے سے آیا اس میں تو کسی کو متاثر اس نے نہیں کیا یا کر بھی سکتا ہے اگر اور اس راستے سے آگے بڑھ رہا ہے. تو یہ ساری چیزیں ہیں کہ اور ابھی تک اگر وہ وہاں موجود ہے تو بھی نقصان کا باعث بن سکتا ہے. تو یہ سمجھے کہ یہ اس طرح ہوتا ہے کہ جس طرح کارڈن آف کیا جاتا ہے ایک ایریا میں، تو پولیو کے وائرس کو ہم نے انشاءاللہ فوراً عید کے بعد اسی طرح سے اس ایریا کو اور اس لوکیلٹی کو اس کو کارڈن آف کرنا ہے. اور میں نے آپ کو علاقوں کی نشاندہی بتا دی. یہ 15 ماہ کا ایک بچہ ہے جس میں یہ ڈیٹیکٹ ہوا ہے اور اس کے لیب ٹیسٹ مزید بھی جاری ہیں لیکن پازیٹیو کہا گیا ہے، اس کو بتایا گیا ہے. تو یہ انفارچونیٹ ہوا ہے. یہ سیمپل میرے خیال میں جمعے کو لیا گیا تھا اپریل کے پہلے اور یہ ابھی اس کی کنفرمیشن آئی ہے. میں نے آپ کو بتایا کہ کل ہم اس پر میٹنگ کر چکے ہیں ارجنٹ اور اب وزیر اعظم صاحب بھی پیر کو کریں گے. لیکن اس میں ہماری بڑی وہ بڑھ جاتی ہیں. دیکھیے پولیو اویئرنیس کی بڑی ضرورت ہے اور خاص کر جس علاقے کا میں نے ذکر کیا اس میں اویئرنیس پھیلانا آپ سب کا، ہمارا اساتذہ کا، علماء کا، سب کا فرض ہے. تو بہرحال اس پر مزید بھی بات ہوگی اور پیر کو اس کے لیے ایک فل فلیش میٹنگ پرائم منسٹر صاحب نے بلا لی. بہت اچھا سوال ہے میرے بھائی. بدقسمتی سے یہ اضافہ بہت زیادہ ہوا اور ابھی بھی کچھ میڈیسن جو ہیں وہ ہمیں شارٹ نظر آ رہی ہے. ابھی میں نے ان کی لسٹ یہاں سے بھی منگائی. یہاں بھی تھوڑا سا اور چیزوں میں اگر کہیں کہیں ہمیں بہتری بھی نظر آئی، اچھا بھی نظر آیا تو میڈیسن کی تقسیم کا نظام جو تھا وہ
मैं नहीं समझता मैं सोचा था जिस तरह या मैं चाहता हूँ जिस तरह उस मेयार के मुताबिक था। मेरे डॉक्टर साहब से बात हुई है और उनको मैंने कहा है कि इस पर फौरी इकदाम करें। मेडिसिन अभी भी शॉर्ट है, हमने उनकी लिस्ट यहाँ से भी ली है, हमने पिम से भी ली है। मेडिसिन महंगी है, 300-400-500 गुना महंगी हो गई। हम चाहेंगे, हमारी कोशिश होगी कि हमें एक ऐसे तरीक़ेकार पे जाए कि ये मेडिसिन जो लाइफ सेविंग ड्रग्स हैं कम से कम वो ना सिर्फ अवेलेबल हों बल्कि उनके कीमतों में हम कोशिश करेंगे कि कमी ला सकें। इस पर हमारी बातचीत जारी है। हालांकि जो इस दौरान एक तरीक़ेकार बन गया था वो तो ये चाह रहे हैं कि मज़ीद इजाफा हो, लेकिन इंशाल्लाह अवामी हुकूमत इस तरह का कोई काम नहीं करेगी इस तरह के कामों में गरीब अवाम का जीना मुश्किल हो। बहुत शुक्रिया। पॉलीक्लिनिक की 11 बेसिक सैलरीज का पिछली गवर्नमेंट ने ऐलान किया था कि हम आपको कोरोना अलाउंस की मद में देंगे, लेकिन उनमें से इन्होंने 5.5 हमें दे दी और 5.5 का अभी तक उसी तरह। ये इंटरनल है, कल ही मैंने कहा है सेक्रेटरी साहब को रिलीज कर देंगे। अस्सलाम वालेकुम जी, बहुत शुक्रिया आप लोगों का, बड़ी मेहरबानी। जो असिस्टेंट पैकेज पे हुए थे कॉन्ट्रैक्ट बेस पे, क्या वो आप रेगुलर होंगे या नहीं? ये इंटरनल है पुलिस के लिए। सर मैं गायनी की हेड ऑफ डिपार्टमेंट हूँ डॉक्टर। अच्छा जी, बहुत शुक्रिया आप लोग। अस्सलाम वालेकुम। आपसे भी हमारी इनॉग्रेशन